बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कमल आरिफ ऑफिशियल। मोहतरम नाजरीन, रमज़ानुल मुबारक वो माह मुबारक है कि जिसमें नफल इबादत का सवाब फ़र्ज़ इबादत के बराबर और फ़र्ज़ का सवाब 70 गुना ज़्यादा अता किया जाता है। दीन इस्लाम में क़यामुल लैल की बहुत फजीलत बयान की गई है कि बंदा मोमिन अपनी नींद को कुर्बान करके रब की बारगाह में सरबसजूद हो और सलात तहज्जुद अदा करे। इस क़यामुल लैल की एक सूरत नमाज तरावी है जो कि अहादीस और सहाबा इकराम के अमल और इज्माए उम्मत से साबित है कि मुसलमान रमज़ान में पूरा महीना नमाज इशा के बाद 20 रकत नमाज तरावी अदा करके क़यामुल लैल की फहरिस्त में अपना नाम दर्ज करवाते हैं। अहदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज तरावी की अहमियत व फजीलत बयान हुई है। खुलफाए राशिदीन रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने नमाज तरावी की मदावत फरमाई है। चुनांचे सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मेरी सुन्नत और खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को अपने ऊपर लाजिम कर लो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रमज़ान की रातों में ईमान के साथ और सवाब की नीयत से इबादत के लिए खड़ा हो, इसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं। सवाब की उम्मीद रखने का मतलब ये है कि शोहरत और दिखावे के लिए नहीं, बल्कि खालिस अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए इबादत की जाए। रमज़ान नज़ुल कुरान का महीना है, इसलिए तरतीब के साथ नमाज तरावी में उम्मत मुसलमा कुरान की समात करती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारा साल रात में क़याम फरमाते थे, जिसकी गवाही कुरान पाक देता है। चुनांचे इरशाद बारी ताला है, ऐ चादर ओढ़ने वाले नबी, रात में थोड़ा क़याम करें, आधी रात या इससे कुछ कम या इससे कुछ ज़्यादा, और कुरान ठहर ठहर कर पढ़ें। रोज़ा गुनाहों से ढाल है और अफजल तरीन बदनी इबादत। रोज़ा रखने से ना सिर्फ मुसलमान के सबका गुनाह माफ़ फरमा दिए जाते हैं, बल्कि रोज़ा आइंदा गुनाहों से बचने के लिए बेहतरीन तरबियत है। इबादत में रोज़ा को एक ख़ास मुकाम व मर्तबा हासिल है, लेकिन कुछ ऐसे मुसलमान भी हैं जिनके रोज़े कबूल नहीं किए जाते। हज़रत मौला अली शेर खुदा करमुल्लाह वजहुल करीम से पूछा गया, या अली अलैहिस्सलाम, क्या कोई ऐसा मुसलमान भी है जिसका रोज़ा कबूल ना होता हो? तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जी हाँ, 4 ऐसे लोग हैं या 4 ऐसे मुसलमान हैं जिनका रोज़ा कबूल नहीं किया जाता और इनका सारा दिन भूखे प्यासे रहने का भी कोई फ़ायदा नहीं। रोज़े क़यामत इनके रोज़े इनके मुंह पे मारे जाएंगे और इनके लिए ज़रा भी फ़ायदामंद ना होंगे। पूछा गया, या हज़रत वो कौन से 4 लोग हैं? तो फरमाया, पहली वो औरत है जो अपने शोहर की नाफरमानी करती है, बस जब तक वो तौबा ना करे। मोहतरम नाजरीन, हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बाबुल इल्म हैं और नाइबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अहले बैत अतहार में आप नहायत ही आला और अरफा मुकाम पर फाइज हैं। चुनांचे हज़रत अली ने इरशाद फरमाया कि वो औरत जिससे इसका शोहर राज़ी ना हो, इसका रोज़ा रखने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि ऐसी औरत का रोज़ा अल्लाह के यहाँ मकबूल नहीं। अल्लाह ताला का इरशाद है, और इसकी निशानियों में से है कि तुम्हारी ही जिन्स से बीवियाँ पैदा की ताकि तुम आराम पाओ, और इसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और हमदर्दी कायम कर दी। यकीनन गौर व फिक्र करने वालों के लिए इसमें बहुत निशानियां हैं। इरशाद बारी ताला है, मर्द औरत पर हाकिम हैं, इस वजह से कि अल्लाह ताला ने एक को दूसरे पर फजीलत दी है, और इस वजह से कि मर्दों ने माल खर्च किए हैं। एक फर्माबरदार औरत खावंद की अदम मौजूदगी में हिफाजत इलाही निगहदाश्त रखने वाली, और जिन औरतों की नाफरमानियों और बददिमागी का तुम्हें खौफ हो, इन्हें नसीहत करो और इन्हें अलग बिस्तरों पर छोड़ दो और इन्हें मार की सज़ा दो, और फिर अगर वो ताबेदारी करें तो इन पर रास्ता तलाश ना करो। बेशक अल्लाह ताला बड़ी बुलंदी और बड़ाई वाला है। हज़रत हुसैन इब्ने मोहसिन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि इनकी एक फूफी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास किसी ज़रूरत से आई। ज़रूरत पूरी होने पर जाने लगी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त फरमाया,
اپنے شوہر کے ساتھ تمہارا رکھ رکھاؤ کیسا ہے؟ انہوں نے کہا میں حتی الامکان کوئی کسر باقی نہیں رکھتی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کا پورا خیال رکھنا، وہی تمہاری جنت بھی ہیں اور وہی دوزخ بھی۔ حاکم نے اس کو مستدرک میں روایت کیا ہے اور صحیح کہا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو عورت 5 وقت نماز ادا کرے، رمضان کے روزے رکھے، اپنی عصمت کی حفاظت کرے اور اپنے شوہر کی فرما برداری کرتے ہوئے زندگی گزارے تو اس عورت کو اختیار ہوگا کہ جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ ان کے علاوہ اور بھی بہت سی قرآنی آیات اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن میں ایک عورت کے لیے اس کے شوہر کی اطاعت و فرما برداری کی بے پناہ اہمیت ثابت ہے۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ دوسرا وہ فرزند ہے جس نے ماں باپ کی نافرمانی کی ہے، اس کا بھی روزہ قبول نہیں ہوتا۔ حضرت ابن بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے اپنے والدین یا کسی ایک کو اپنی زندگی میں پایا، اس کے باوجود وہ جہنم میں جا پڑے تو اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی رحمت سے بہت دور کر دیا ہے۔ مندرجہ بالا حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جہنم سے نجات اور رحمت خداوندی کے حصول کا ایک اہم ترین ذریعہ ماں باپ کی خدمت بیان فرما رہے ہیں۔ اس خدمت کے ذریعے سے انسان اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا حاصل کر سکتا ہے۔ مومن کو والدین کا احترام کرنے اور ان کے حقوق ادا کرنے کا پابند بنایا گیا ہے۔ ان کو اگر کسی جسمانی خدمت اور سہارے کی ضرورت ہے تو وہ بروئے کار لائے، مالی ضرورت کا لحاظ رکھے، ہر وہ کام کرے جو ان کی راحت، سکون، خوشی اور آسانی کا باعث ہے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد انسان پر سب سے زیادہ احسان ماں باپ کا ہوتا ہے، اس لیے فرمایا گیا ہے کہ ایسا انسان جو اپنے والدین کی خدمت نہیں کرتا اور ان کی نافرمانی کا مرتکب ہو تو ایسے شخص کا روزہ قبول نہیں کیا جاتا۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تیسرا وہ غلام ہے جو اپنے مالک سے فرار ہو گیا ہو، جب تک وہ اپنے مالک کے پاس واپس نہ آ جائے تب تک اس کا روزہ قبول نہیں کیا جاتا۔ جبکہ چوتھا مسلمان جس کا روزہ قبول نہیں کیا جاتا وہ ہے جو اپنے امام کی اطاعت نہیں کرتا، یعنی اپنے امام کی نافرمانی کرنے والے شخص کا روزہ قبول نہیں کیا جاتا۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی، اور جس نے امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، اور جس نے امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی۔ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالی اور سرکار دو عالم احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بعد امام وقت یعنی امیر کی اطاعت کا حکم کچھ یوں فرمایا گیا ہے: اے ایمان والو، حکم مانو اللہ کا اور حکم مانو رسول کا اور ان کا جو تم میں حکومت والے ہیں۔ حدیث مبارکہ اور آیت مبارکہ میں اللہ سبحانہ و تعالی اور سرکار دو عالم احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بعد امام یعنی امیر جو تم پر حکومت والا ہو اس کی اطاعت ضروری ہے، اور حدیث مبارکہ میں آخری حصے میں فرمایا گیا جس نے اپنے امیر کی اطاعت کی اس نے میری یعنی سرکار دو عالم احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی، اور جس نے اپنے امام یعنی امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی۔ محترم ناظرین، رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ ایسا ہے کہ جس میں اللہ کی عبادت کے طفیل لاکھوں مسلمان جہنم سے آزادی حاصل کرتے ہیں، لیکن یہ 4 ایسے بد نصیب مسلمان ہیں جن کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ان کے روزہ قبول نہیں کیا جاتا۔ نمبر 1، شوہر کی نافرمانی کرنے والی عورت۔ نمبر 2، والدین کی نافرمان اولاد۔ نمبر 3، اپنے آقا کا نافرمان غلام۔ اور نمبر 4، اپنے امیر یعنی امام کا نافرمان انسان۔
غور کیجئے کہیں خدا نخواستہ آپ بھی ان میں شامل تو نہیں جن کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمان ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔